खातून है, बुशरा बीबी, कोई और खातून नहीं है। वो 3 मुलाजमों के साथ घर अकेली थी, एक तो अकेली थी, वो भी 3 मुलाजिम भी थे। ये समझ नहीं आई मुझे। 3 मुलाजमों के साथ घर अकेली थी बेचारी बुशरा बीबी। तो बेचारी वजिया की बेटी भी घर अकेली थी, जो शादीशुदा भी नहीं है। बेचारी नुसरत पठान भी थी। हम तो अल्लाह माफ करे, हम क्यों अपने आप को बेचारा भी कहें। मैं भी हूं जिनके घरों के रात को 2-2 बजे दरवाजे तोड़े गए। खड़े होकर तकरीर में लीडर साहब क्या फरमा रहे हैं, मानी खेल जुमले कस रहे हैं उसके हस्बैंड का नाम लेके, और बुशरा बीबी ऊपर से उतरी हुई है। आपको ख्याल आ रहा है कि पुलिस ने ये कर दिया, वो कर दिया। यहां तो आपके अपने एमएनएस ने किया, लॉजेस में आके दरवाजे तोड़े गए, जहां जहां हमारे घर थे उनके दरवाजे तोड़े गए। आपने अपने वर्करों को उकसाया और उनको कहा इनको, और बच्चों की बात करते हैं, कहते हैं कि तुम लोगों के बच्चों से कोई शादियां नहीं करेगा। शादियां तो हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे 4-5 है मैंने इसके बच्चों की बड़ी धूमधाम से हुई हैं। ये इस लेवल पे आके बात करते हैं, ये किस मुंह से बात करते हैं। फिर कहते हैं धरती माँ होती है, विरासत माँ के जैसी होती है, क्योंकि मुल्क से ज्यादा लाडला और अवाम से ज्यादा लाडली कोई चीज नहीं होती है। लोटों की बात इन्होंने की है, हम अभी भी सुनते हैं। ये आज भी एक मुअज़्ज़ज़ मेंबर फरमा रहे थे, कल भी लोटे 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 लोटो की आवाज आ रही थी। मैंने इनसे पूछना है कि परवेज इलाही को हार पहनाते वक्त कहा था कि वेलकम लोटा साहब आप आ रहे हैं। यही एस्टेब्लिशमेंट जब मुदाखलत करती है आपकी अपनी इमाम पे तो आपको पसंद आती है। यही इलेक्शन कमीशन जब आपके मन चाहे फैसले करता है, चाहे वो कोई भी जमात हो, कोई भी लीडर हो, तो आपको पसंद आता है। आपको नहीं पसंद आता तो वो फैसला जो आपकी मंशा के मुताबिक नहीं होता, हालात के हिसाब से, जो आपको सियासी फायदा दे सके या आपको जाती फायदा दे सके। इस पार्लिमान ने अपनी बेतौकीरी और बेहुरमती खुद करवाई है। इस पार्लिमान ने अपने इख्तियारात में खुद कमी की है। आज भी अगर आइन की हकमियत है, अगर उसकी बालादस्ती है, उसी के तहत सारे कानून है, ये मुअज़्ज़ज़ ऐवान उसी के तहत चल रहा है, तो उसी आइन जिसको 50 साल होने को आए हैं, इस पार्लिमान का हक बनता था, इनका फर्ज था कि वो जो आइन इतनी मेहनत से बना उसकी ये रखवाली करते, उसको बार बार यूं बेदर्दी से, और अब तो खैर मिसाल ही देने के लिए नहीं मिलती जितनी बेदर्दी से आइन को कुचला गया है। जो आइन में चीजें मुबहम थी, जो जिनकी सही तरीके से नहीं समझ में आ रही थी, वो इस पार्लिमान का काम था कि उसके अंदर मजीद अमेंडमेंट्स करते, वो तरामीम की जाती जिससे चीजों की और वजाहत होती, तो बार बार चीफ जस्टिस साहब का दरवाजा न खटखटाना पड़ता, क्योंकि फिर वो डैडी बन जाते हैं और फिर वो जो कहते हैं वो सब करने लग जाते हैं, क्योंकि उनको सिर्फ इख्तियार दिया गया है तशरीह करने का, वो तो तब्दील भी करने बैठे हैं। लेकिन मैं ये समझती हूं कि मनोअन किसी भी इदारे का या बाहर की किसी चीज का कोई कसूर नहीं, सारे का सारा कसूर और जिम्मेदारी इस ऐवान और इसके अरकान की है, जो आज ये नौबत आई है। और मुझे खुशी है कि कुछ मेंबरान ने ये तस्लीम भी किया है कि हमने वक्त पे फैसले नहीं किए, और जब जब किए तब उस दौर की हुकूमतों के शायद अपने जाती मफादात की खातिर किए गए। तो आज अगर इस तरह से फिर एक टर्म यूज करते हैं यहाँ पे लाडला और लाडली, मुझे बड़ा एतराज है इस बात पे, क्योंकि मुल्क से ज्यादा लाडला और अवाम से ज्यादा लाडली कोई चीज नहीं होती है। और ये भूल गए एक दूसरे को लाडला लाडली कहने में, वो भूल जाते हैं। उस वक्त कहते, मैंने नहीं कहा, ये वो कहते हैं कि बाजवा साहब कौम के बाप हैं, वालिद हैं, और उन्हीं बाजवा साहब वालिद साहब के साथ इन्होंने वो सलूक किया, उससे भी बुरा, जो रिटायरमेंट के बाद नाफरमान औलाद भी बाप के साथ नहीं करती। और ये वो नाफरमान नाहलफ औलाद निकली जो कहती है कि जनरल बाजवा ने अपने हलफ से गद्दारी की। वो भूल गए कि वो जब 2013 में बंदे इकट्ठे कर रहे थे,
بالخصوص 2018 کے الیکشنز میں جب ہوا سارا کچھ، وہ حلف سے غداری نہیں تھی، اور وہی آپ کو سب سے اچھے آرمی چیف لگتے تھے. ان بیچاروں نے کیا قصور آپ کے ساتھ کر دیا نیکی کر کے؟ پھر اس کے بعد آپ نے ان کو ایکسٹینشن دی، پھر آپ نے ان کو قوم کا باپ بنایا. آپ کو نہیں 4.5 سال میں نظر آیا کہ وہ اپنے حلف سے غداری کر رہے ہیں، کیونکہ وہ آپ کو سپورٹ کر رہے تھے، آپ کی ہاں میں ہاں ملا رہے تھے. آپ کے لیے ساری جس طرح آپ نے فرمایا ہے، آپ یہ سب کچھ انہوں نے فرمایا، میرا ایک لفظ بھی نہیں ہے اس میں صرف دوہرا رہی ہوں. تو وہ سب اور میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو، اور اب جس طرح آپ نے فوج کو بدنام کر دیا، ان کے ساتھ بھی ویسے ٹھیک ہی ہوا. کیونکہ جس بے دردی سے اس ملک کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے جناب اسپیکر، اور یہ آپ ذرا اندازہ لگا لیں اس ایوان کی حساسیت کا، ان کی سنجیدگی کا، کہ پورا ایوان خالی پڑا ہے اور بڑے امپورٹنٹ باتیں ہو رہی ہیں یہاں پہ. امینڈمنٹس جو ایک کمرے میں بھی ہوں گی اور پیپر یہاں پہ آ جائے گا آپ کے سامنے، اور وہ تالیاں چھالیاں ڈسٹ ڈسٹ بجا کے وہ پاس بھی ہو جائے گا. مسئلہ یہ ہے اسپیکر صاحب کہ لوٹوں کی بات انہوں نے کی ہے، ہم ابھی بھی سنتے ہیں. یہ آج بھی ایک معزز ممبر فرما رہے تھے، کل بھی لوٹے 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 لوٹوں کی آواز آ رہی تھی. میں نے ان سے پوچھنا ہے کہ پرویز الہی کو ہار پہناتے وقت کہا تھا کہ ویلکم لوٹا صاحب آپ آ رہے ہیں. شیخ وقاص کو اسی طرح ابھی پچھلے دنوں جو جوائن کیا، اس کو بھی کہا بہت بڑے لوٹے خوش آمدید. جمشید دستی بھی پھر وہ کتنا بڑا لوٹا ہوگا. یہ جو پی ٹی آئی میں آ رہے ہیں ڈرائی کلیننگ مشین سے نکل کے، یہ وہ بٹھی ہے جس میں وہ پلاسٹک پگھل جاتا ہے، لوٹے کی شیپ جب تبدیل ہو جاتی ہے، وہ گلدان بن کے باہر نکل آتا ہے، اس کے اندر پھول بھی لگے ہوتے ہیں. نہیں، وہ لوٹے کی شکل چینج ہو جاتی ہے، وہ ریسائیکل ہوتے ہیں، وہ گلدان بنتے ہیں، اس میں سے پھول نکل رہے ہوتے ہیں، اور وہ ان کی جماعت میں سارے پھول آ جاتے ہیں، یہ گلدستہ بن جاتا ہے. بات جناب اسپیکر پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ہمیں امینڈمنٹس لانی چاہیے. میں نے پہلے ہی عرض کیا ہمارا اپنا قصور ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ یہ جو ایک کمرے میں ابھی امینڈمنٹس تیار ہوئی ہوں گی اور چند لوگوں کو ہی پتہ ہے اور ابھی ہاؤس پہ آ جانی ہے اور یہاں سے پاس بھی ہو جائیں گی، اللہ کرے کہ وہ اچھی ہوں، اللہ کرے کہ یہ ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ کے بنائی گئی ہوں، اللہ کرے کہ جو ایوان کی بالادستی اس ایوان نے خود مجروح کی ہے وہ واپس اختیارات یہ لانے میں کامیاب ہو جائیں، اور اللہ کرے کہ اس ملک کا، اس عوام کا بھلا ہو. میں الیکشن کرانے میں الیکشن کون نہیں کرا رہا، کون کرا رہا ہے، اس لمبی بحث میں تو جا ہی نہیں رہی. کس کا فائدہ ہے کس نقصان کا، اس میں بھی نہیں جا رہی. میں صرف ایک بات کرنا چاہتی ہوں، بلکہ التماس کرنا چاہتی ہوں کہ ملک کا سوچیں، عوام کا سوچیں، کیونکہ ملک ہے تو آپ ہیں، عوام ہے تو آپ ہیں، ورنہ آپ کا کوئی وجود نہیں ہے. یہ جھگڑے آپ لوگ کل پہ اٹھا رکھیں اور اتنی لچک ضرور رکھیں رویوں میں. اگر ایک انسان ایسے کر رہا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اس سے بالا تر ہونے کے لیے اس سے زیادہ اوپر چلے جائیں، پھر آپ میں اور اس میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. جو آج عوام کے حالات ہیں، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے جناب اسپیکر، بالکل بھی، اور ایسے میرے پاس اب الفاظ بھی نہیں ہیں. اور پھر سے یہی امید کروں گی اور اپنی بات ختم کروں گی، یہ خوب کیا ہے، یہ زشت کیا ہے، جہاں کی اصلی سرشت کیا ہے. یہ خوب کیا ہے، یہ زشت کیا ہے، جہاں کی اصلی سرشت کیا ہے. بڑا مزہ ہو تمام چہرے اگر کوئی بے نقاب کر دے، اور وہ کوئی نہیں مل رہا ہمیں، وہ جو کوئی ہے نا انورٹڈ کاماز میں، وہ نہیں مل رہا. بہت شکریہ.